सिंपल सा बता दें कि जो आज हियरिंग हुई है उसके अंदर ऑर्डर क्या था और आपकी तरफ से क्या मौक़िफ़ पेश किया गया आर्ग्यूमेंट्स में? देखिए, आज इमरान खान साहब की साइफर के मुकदमे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ज़मानत खारिज होने के बाद आज सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा समाअत उनकी पोस्ट अरेस्ट बेल एप्लीकेशन पे 3 रुकनी बेंच ने आज उस पर कार्रवाई की और ये मिस्टर जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब की नुमाइंदगी उनकी हेड ऑफ द बेंच, उन्होंने इस केस पे आज समाअत की। आज काफ़ी तफसीली कार्रवाई हुई, नोटिस स्टेज पर FIR पढ़ी गई, ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट का कानून पढ़ा गया, जुर्म का इतलाक पढ़ा गया और साथ ही साथ ये देखा गया कि हमारी मेन ग्राउंड्स क्या हैं। जो तमाम आज मेन ग्राउंड्स हमने रेज की, वो तमाम ग्राउंड्स आज ऑर्डर का हिस्सा बनी हैं कि किन ग्राउंड्स पे इमरान खान साहब ज़मानत के मुस्तहिक हैं और ये मेला फीडे और ये अल्टीरियर मोटिव है। इमरान खान साहब के खिलाफ जो मुकदमा है वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की एक ऑफ शूट है। फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जिसका काम ही नहीं था इस FIR को रजिस्टर करवाना, ये बेंच ने आज बात नोट की अपने नोटिस में कि ये मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स का लोकस स्टैंडाई था। ये उनका केस बनता था जिसको मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने ये केस रजिस्टर करवाया। इसमें इतना अरसा ताखीर क्यों हुई इस केस को रजिस्टर कराने में? तकरीबन 1 साल की ये बात नोट की गई। ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट का इतलाक कैसे होता है और ये कैसे डिटरमिन किया जा सकता है इस प्रीमेच्योर स्टेज पर कि इमरान खान साहब का केस या सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, जबकि उसी कानून के अंदर एक और कैटेगरी है जुर्म की जिसको बेलेबल ऑफेंस कहा जाता है और 2 साल की या सिर्फ चंद 1 रुपयों के फाइन का ये केस है जिसको हाइप क्रिएट करके उसको गलत एप्लीकेशन लॉ की करके आपके आगे एक केस की हाइप क्रिएट करते हुए गलत उसकी प्रोसिक्यूशन जो है की जा रही है। साथ ही साथ आज बेंच ने ये नोट किया कि जो कस्टोडियन है जिसके पास जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे आजम खान साहब, उनको उनका बयान रिकॉर्ड किया जाता है। शुरू में वो FIR में मुल्ज़िम गर्दाने जाते हैं और बाद में फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी मेला फीडे से उन्हीं को मुल्ज़िम का स्टेटस उनका चेंज करके उनको गवाह बना देती है और उनका 164 का बयान रिकॉर्ड कर देती है। जबकि याद रहे कि आजम खान साहब अगवा हो गए और वो बहुत दिन तक गायब रहे। उनके घर वालों ने एक FIR रजिस्टर करवाई थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हेबियस कॉर्पस की पिटिशन हुई और फिर वो सामने आए, मंजर आम पर आए और सामने आने के बाद वो मुल्ज़िम बन गए। मुल्ज़िम से उनका स्टेटस चेंज होकर गवाह का बन गया इमरान खान साहब के अगेंस्ट। आज जो सबसे ज़्यादा अहम बात हमने बेंच के नॉलेज में लाए वो ये मामला था कि साइफर का मामला, एक तो इमरान खान साहब ने कभी उसके कंटेंट्स पब्लिक के साथ शेयर नहीं किए और ये मामला नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में ये मामला रखा गया। 33 दिन तक इमरान खान साहब वज़ीर आज़म रहे, 33 दिन तक ये साइफर उनके पास रहा और एक मीटिंग होती है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की, ऑफिशियली डीक्लासिफाई होता है साइफर और डीक्लासिफाई होने के बाद ये डीमार्च किया जाता है। डीमार्च का मतलब एक एहतजाज किया जाता है, एक प्रोटेस्ट किया जाता है US एम्बेसी से कि ये अनडिप्लोमेटिक लैंग्वेज इसमें इस्तेमाल हुई है, ऑब्जेक्शनेबल लैंग्वेज इस्तेमाल हुई है और एक प्रोटेस्ट जो है वो लॉन्च किया जाता है जिसको दूसरे वज़ीर आज़म भी जब वो आते हैं तो वो भी उसको अप्रूव करते हैं कि साइफर के कंटेंट्स जो हैं वो ऑब्जेक्शनेबल हैं। सो एक ऐसा मामला जो ऑफिशियली डीक्लासिफाई होता है कैबिनेट के आगे, एक ऐसा मामला जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के आगे रखा जाता है, एक ऐसा मामला जो जिस पे डीमार्च किया जाता है, वो फिर किस तरह एक FIR का हिस्सा बन सकता है? ये तो क्लियरली पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मदाखलत थी, ना कि साइफर केस और ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तो उन लोगों के लिए जो दुश्मन मुल्क के साथ पाकिस्तान का कोई सीक्रेट शेयर करते हैं। तो ऐसी कोई भी चीज़ इस FIR में नहीं है। ये आपके इल्म में ऑलरेडी कि जो जेल ट्रायल हो रहा था, जो बड़ी तेज़ी से ट्रायल हो रहा था, वो कल रुक चुका है। तमाम एविडेंस रिवर्स हो चुका है, तमाम चार्ज भी दोबारा फ्रेम होगा अगर होगा और एविडेंस भी दोबारा रिकॉर्ड होगी अगर होगी। फॉर द टाइम बीइंग आज सुप्रीम कोर्ट ने उनकी ज़मानत की एप्लीकेशन पर नोटिस जारी किया है फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को, स्टेट को, और ये बहुत जल्द अब ये पोस्ट अरेस्ट बेल इमरान खान साहब की
یہ ٹیک اپ ہوگی. شاہ محمود قریشی صاحب کی بھی بیل بہت جلد اسی ہفتے, وہ بھی ہم امید کرتے ہیں کہ وہ ساتھ کلب ہو کے ان دونوں پٹیشنز کا فیصلہ, فارمر پرائم منسٹر کا اور فارمر فورن منسٹر کی پوسٹ اریسٹ بیل اپلیکیشن کا فیصلہ بہت جلد انشاءاللہ سپریم کورٹ سے متوقع ہے. بنیادی الزام کیا ہے کہ اس میں سائفر کی کافی گم ہونا ہے یا اس کا مطلب جو ہے وہ لیک ہونا ہے؟ دیکھیں, بنیادی الزام تو 3-4 انہوں نے الزام لگائے. ایک الزام تو یہ ہے کہ جو پرائم منسٹر آفس کی کاپی ہے وہ واپس نہیں آئی, تو ایک کاپی واپس نہ آنے کے اوپر اگر ایک وزیر اعظم کو اندر جیل میں رکھا ہوا ہے تقریباً 80-90 دن سے, تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. اور دوسری بات کہ یہ کانٹینٹس اس کے پبلک کے ساتھ شیئر کیے گئے جو کہ ہرگز نہیں شیئر کیے گئے. آپ کو نہیں معلوم ہوگا کہ کیا شیئر کیے گئے, تو ایٹ بیسٹ وہ بتایا جاتا ہے کہ کسی پبلک گیدرنگ پر انہوں نے ایک کاغذ لہرایا جو کہ اسیوم کیا جاتا ہے, پریزیوم کیا جاتا ہے کہ وہ سائفر تھا. سو کوئی چیز پبلک کے ساتھ شیئر نہیں ہوتی, جو ہوتا ہے بائی دا بک ہوتا ہے, اور جو ہوتا ہے وہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے آگے رکھا جاتا ہے. اور سو ادھر کوئی جرم ہی نہیں ہوا. ہم نے آج مین ہماری گراؤنڈ یہ تھی کہ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کا اس کو بلا وجہ اس کو کمپلیکیٹ کر کے آپ کے آگے رکھا جا رہا ہے, عوام کے آگے رکھا جا رہا ہے. یہ بڑا سیدھا سا کیس ہے, مگر عمران خان صاحب کے اوپر جتنے بھی کیسز ہیں وہ سارے کمپلیکیٹڈ کیسز ہی آ رہے ہیں. فارن فنڈنگ کا کیس ہو تو وہ گھما کے پیش کیا گیا, توشہ خانہ کا کیس ہے وہ بھی گھما کے آیا, یہ سائفر کا کیس ہے, اس کو بھی جیسے ہم انگریزی میں کہتے ہیں نا آل گریک فار دی سٹیزنز, جس کیس کی کسی کو سمجھ نہ آئے وہ کیس بنا کر تو رجسٹر کر دیا جاتا ہے, بات کا ہوا بنایا جاتا ہے, اس کے اندر ہوتا کچھ نہیں. سلمان صاحب یہ بتائیں کہ آپ فوجداری مقدمات کے بہت ماہر تھی, آج جیسے سردار تاج مسعود صاحب نے آبزرویشن کی ہے کہ آپ کو ڈیفینس جو ہے وہ ٹرائل کی خامیوں کو خاموش رہتی ہے, اور بعد میں جب ٹرائل کنکلوڈ ہو جاتا ہے تو اس کو عدالتوں میں چیلنج کرتے ہیں. آپ وقت سے پہلے خامیوں کو دور کر رہے ہیں. دیکھیں, میں آپ کا سوال میں سمجھ گیا, اس کا جواب آپ مجھ سے لے لیں. جو کل سارے کا سارا ایویڈنس ریورس ہو گیا اور دوبارہ نیا ٹرائل آرڈر ہوا, ہم سمجھتے ہیں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے ڈیفینس کو نقصان نہیں ہوا, اس سے سرکار کو نقصان ہوا ہے, اس سے مدعی کو نقصان ہوا ہے. یہ ثابت ہوا کہ یہ کیس ٹھیک نہیں چل رہا تھا. آخرکار ایک ڈویژنل بینچ کا انٹرا کورٹ اپیل کا فیصلہ ہے کہ تمام ایویڈنس دوبارہ ریکارڈ ہوگا اور ریورس ہوگا. اس سے سب سے امپورٹنٹ بات تو یہ ہے کہ یہ ٹرائل ایکسٹرا آرڈنری اسپیڈ پر, ایکسٹرا آرڈنری پیس پر چل رہا تھا. آپ بھی باہر تھے, آج کورٹ کے اندر جو پروسیڈنگز ہوئی آپ کے علم میں, آپ اس سے سوال پوچھ رہے ہیں, آپ کو نہیں معلوم کہ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کے ٹرائل کے اندر کیا ہو رہا ہے. صبح اندر جاتے ہیں, شام کو باہر آتے ہیں, تو آپ سوال جواب پوچھتے ہیں تو آپ بتاتے ہیں. کرمنل ٹرائل اوپن ہونا چاہیے, ایویڈنس اوپن ریکارڈ ہونی چاہیے, کوئی ہینڈی کیپ نہیں ہونا چاہیے. سو یہ فیئر ٹرائل کے تقاضے پورے نہیں کر رہا تھا یہ ٹرائل جیل کے اندر, اور اس کو ہم نے درست طور پہ اس کو چیلنج کیا, اور درست طور پہ یہ تمام پروسیڈنگز, تمام ایویڈنس اب تک کالعدم قرار ہوئی ہے, ان لافل, وائڈ اینڈ نل. اور ساتھ ہی ساتھ میں پورے کا پورا ٹرائل, جسے ہم قانونی لینگویج میں وشیٹ کہتے ہیں, یہ سارا ٹرائل وشیٹ ہو گیا ہے. اب اثر 9 یہ دوبارہ اس کا آغاز ہوگا. سو اوور آل تو آپ کو معلوم ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے کیسز ہیں, ایک کے بعد ایک وہ چل رہے ہیں. اس کا مقصد کچھ اور ہے, اس کا مقصد عمران خان صاحب کو اندر ان کی گرفتاری کو جو ہے طول دینا ہے تاکہ وہ جلد باہر واپس نہ آ سکیں. ہم امید کرتے ہیں جیسے آج یہ پہلا کیس ہے پوسٹ اریسٹ بیل کا عمران خان صاحب کا, پہلا. اس سے پہلے 30-40 جتنے بھی کیسز تھے وہ قبل از گرفتاری ان کی انٹائٹلمنٹ ہوئی پری اریسٹ بیل کی. یہ پہلا مقدمہ ہے پوسٹ اریسٹ بیل کا. تو امید کرتے ہیں کہ پوسٹ اریسٹ بیل گرانٹ ہوگی انشاءاللہ جس دن اس کی ہے. ایک جو ہائی کورٹ کی جانب سے بتایا گیا آپ کا اعتراض جج کی تعیناتی کے سلسلے میں تھا, اور دوسرا یہ کہ وہ جو وہاں سے جو آرڈر جاری ہوا ہے اس کی جانب سے نوٹیفیکیشن جو یہاں وزارت یا کابینہ کی طرف سے تھا اس کو بنیاد بنا کر کہا گیا کہ جیل کے اندر سماعتیں نہیں ہونی چاہیے. اب تو دیکھیے ابھی تک کا جو آرڈر آیا ہے اس میں جج صاحب کی تعیناتی کو درست قرار دیا گیا, مگر یہ 3 صفحوں پہ آرڈر ہے. تفصیلی آرڈر جو ہے یہ آنا ہے. جیسے تفصیلی آرڈر آئے گا آپ کے پاس تمام حقائق آ جائیں گے کہ بینچ کی انٹرا کورٹ اپیل میں 2 ممبر بینچ کی تفصیلی آبزرویشنز کیا ہیں. جب وہ سامنے آئیں گی تو پتہ لگے گا, مگر
मेरी जहाँ तक राय है, ये ओपन ट्रायल होना चाहिए, ये पब्लिक में होना चाहिए, ये दहशत गर्दी का कंपाउंड F11 का G11 का बड़ा सिक्योर कंपाउंड है। इमरान खान साहब तकरीबन 1 साल वहाँ बड़ी बाकायदगी से हर हफ्ते आते रहे, तो जैसे पहले आते रहे उसी तरह अब सरकार की हिरासत में उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो पेश करें, वो लाएं, और ये ओपन ट्रायल पब्लिक की आंख में, कैमरे की आंख में, मीडिया की रिपोर्टिंग भी होनी चाहिए, और फेयरनेस का ट्रांसपेरेंसी आती है ओपन प्रोसीडिंग से, इससे फेयर ट्रायल इससे आता है, तो ये बंद कमरों में नहीं होना चाहिए। थैंक यू वेरी मच। आप कह सकते हैं कि आप ओपन ट्रायल में सिक्योरिटी रिस्क नहीं होगा खान साहब को लाना? देखिए, सिक्योरिटी रिस्क पहले भी था, मगर जो ज्यादती अंदर हो रही है, वजीराबाद का वाकया आपके इल्म में है, वजीराबाद के वाकये में ऑलरेडी उनके ऊपर एक अटेम्प्ट हो चुकी है, मगर पुलिस की जिम्मेदारी है जैसे वो तमाम कैदियों को रोजाना के हिसाब से जेल से कोर्ट में पेश करते हैं, उसी तरह इमरान खान साहब को भी कोई स्पेशल ट्रीट ना किया जाए, लाइक कॉमन सिटीजन, लाइक कॉमन पर्सन फेसिंग क्रिमिनल केस, उनको भी वैसे ही प्रोड्यूस किया जाए और ला के वो वैसे ही केस हो। पहले तो कभी किसी ने बात नहीं मानी थी 14 महीने, जब कहा जा रहा था कि उनकी जान को खतरा है, कोर्ट ना आने दें। सो अब उनको जेल में रख के, तो ये ट्रायल जैसे हुआ, अगर ये ट्रायल दुरुस्त हो रहा होता, सही हो रहा होता, तो कल ये कलअदम करार ना होता। थैंक यू वेरी मच। मेरा अंदर बेंच में केस कॉल हो गया, मैं कोई कंपनसेशन होगी? जेल ट्रायल गैर कानूनी हो गया, गैर कानूनी जो लैब्स हुए इतने ज्यादा, उनकी कंपनसेशन इमरान खान को मिलेगी? इतना अर्सा अंदर रहने से उसका कौन जिम्मेदार है? देखिए, कॉम्पनसेशन पाकिस्तान में कभी किसी को नहीं मिली है। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम ने रॉन्गफुल कन्विक्शंस का, मिसकैरेजेस ऑफ जस्टिस का कभी इजाला नहीं किया, ये होना चाहिए। तो ये बैक टू स्क्वायर वन हो गया विद नो कॉम्पनसेशन एट ऑल।